बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़ुबान में रखे, आमीन। एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ और मेरा आज का टॉपिक मियाँ बीवी पर था, मियाँ बीवी की मोहब्बत पर था। बहुत सारे घर ऐसे तबाह हो जाते हैं मियाँ बीवी के गुस्से से, मियाँ बीवी की लड़ाई से, और बात नौबत यहाँ तक आ पहुँचती है कि तलाक हो जाती है, अलग हो जाती है। बात कुछ भी नहीं होती, बाज़ दफ़ा छोटी छोटी सी बात होती है और झगड़ा होता है और अलग हो जाती है। आपको पता है, जब मियाँ और बीवी की अलग होती है, जब तलाक का नाम आता है तो यार से फर्श हिलता है, तो और शैतान तालियां बजा रहा होता है। क्यों? कि सबसे ज़्यादा खुशी शैतान को हो रही होती है मियाँ बीवी की अलगी पर। तो मियाँ बीवी की मोहब्बत आपस में कैसे पैदा करें, ये भी एक तरीका है। तरीके से अगर चलें तो घर आबाद रह सकते हैं, बर्बाद नहीं हो सकते। घरों को आबाद करने का भी तरीका होता है। आजकल की जो लड़कियां हैं वो ज़्यादा बात सुनना पसंद नहीं करती और ज़्यादा घरों के काम करना भी पसंद नहीं करती। तो हमारी जो नबी पाक थे और हमारी जो पैगंबरज़ादियाँ थी, उन जैसी हस्तियों ने इतने काम किए कि अपने हाथ खींच दिए। तो हम क्या चीज़ें हैं? अगर हम कुछ काम कर लेते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्या काम होता है, खाना पकाना ही होता है, तो वो भी हम नहीं कर सकते। लेकिन जो हमारी पैगंबरज़ादियाँ थी, कितनी मेहनत उन्होंने की, किस तरह से उन्होंने काम की, किस तरह से उन्होंने चक्की पीसी, किस तरह से वो तिजारत करती थी। हज़रत खदीजा का जिसे मैंने ज़िक्र किया था, उनसे लेके जितनी भी पैगंबरज़ादियाँ, बीबी फ़ातिमा, कितनी मेहनती थी वो, और किस तरह से उन लोगों ने सादगी में एक ज़िंदगी गुजारी थी। उन तक पहुँचना तो हम बहुत दूर है। बस उनकी एक एक चीज़ की तरफ भी अगर हम हो जाएँ तो बहुत बड़ी बात है। तो मियाँ बीवी की मोहब्बत पे मैं बात कर रही थी कि कौन-सा मर्द ऐसा है जिसे गुस्सा नहीं आता। तो उस गुस्सा तो हर मर्द को आता है। मेरे ख़्याल से वो मर्द ही नहीं कहलाता जिसको गुस्सा नहीं आता। घर का सरबराह कहलाता है मर्द। तो गुस्सा जो कहलाता, ज़ाहिर-सी बात है, जब मर्द बाहर से काम करके आता है, थका हुआ, टूटा हुआ, ज़ाहिर-सी बात, जब वो आएगा, वो अपनी बच्चों की तरबियत देखेगा, या बच्चों में कोई ऐसी चीज़ देखेगा कि वो उसको लगे। एक अच्छा और ख़ानदानी मर्द जो होता है ना, वो अपने बच्चों की चाहेगा कि उनकी तालीम अच्छी हो, उनकी तरबियत अच्छी हो, ये बहुत सारी चीज़ों को फ़ोकस करके। अगर वो चीज़ें और वो उसको नहीं मिल रही घर आने के बाद, और वो देखता है कि मतलब घर से उसको नहीं है ये सुकून, उसकी वाइफ़ की चीज़ों को नहीं कर रही, उसके बच्चों को भी तरबियत सही नहीं मिली, तो ऐसी बात है, उस आदमी को तो गुस्सा आएगा और लाज़मी आएगा। तो इसी तरह औरत पे भी डिपेंड करता है, मर्द पे ये डिपेंड करता है कि एक अगर सिंसियर औरत आपको मिली है, वो आपके बच्चों को अच्छी तरबियत दे रही है, पढ़ाई करवा रही है, घर को भी अच्छा रख रही है, उसके बाद वो आपके साथ भी मुखलिस है, तो आप भी उसके साथ यही एटीट्यूड रखें। आप जिस तरह मैं आप एक मर्द का कह रही हूँ, इस तरह एक मर्द को भी औरत के साथ ऐसे ही रखना चाहिए। आजकल ये हो रहा है कि शरीफ घराने की, जो गरीब घराने की लड़कियाँ जब लाते हैं तो उन पे बड़ा ज़ुल्म किया जाता है। बड़ी एक तो तानाबाज़ी होती है, और ऊपर से काम भी लिए जाते हैं। फिर उनको बहुत सारी ऐसी बातें बोलकर टॉर्चर किया जाता है कि वो मुर्दा हालत में हो जाती हैं। ऐसे इसीलिए घर तबाह हो जाते हैं। जब आप मिल के चलें तो आपको कभी भी ऐसी नौबत नहीं आएगी। सबसे पहली बात मैं ये कहना चाहूँगी आप लोगों से कि अ, अगर मर्द गुस्सा कर रहा है, सबसे अच्छी बात, अगर आपको अपना घर बचा के चलना है, अपना घर बचाना है, तो आप ये तरीका अपनाएँ कि एक मर्द जब आपसे गुस्सा कर रहा है तो आप खामोश हो जाएँ। सबसे बेहतरीन इलाज बता रही हूँ। आप खामोश हो जाएँ, जितना उसको बोलना है, जितनी दिल की भड़ास निकालनी है आप उसको निकालने दें। वो बोलता जाएगा, कितनी देर तक बोलेगा? कुछ पल। एक किसी मर्द की आदत होती है, किसी-किसी की कुछ ज़्यादा बोलता है, वरना मर्द मेरे ख़्याल से इतना नहीं बोलते। तो जो ज़्यादा बोलने वाले हैं उनको थोड़ा बोलने दें। खामोश हो जाएँ, खामोश रहें, खामोश, बिल्कुल ऐसे खामोश हो जाएँ जैसे कि उनको खामोशी जो है ना, वो उसको वैसे ही तोड़ देगी। वो एक बार बैठ के सोचेगा कि इतनी मैंने इसको बेइज़्ज़त कर दिया, इतना कुछ बोल दिया और फिर भी ये खामोश है। तो खामोश रहें।
جب وہ بالکل خاموش ہو جائے اور ان کا موڈ کچھ بہتر ہو جائے تب آپ اپنا غصہ دکھا سکتے ہیں، اور میں آپ کو 100% کہہ رہی ہوں کہ وہ آپ سے معافی مانگے، وہ آپ سے کہے گا کہ میرے سے غلطی ہو گئی۔ لیکن جب ایک مرد غصے میں ہو تو آپ اس کے ساتھ جب برابر جاتی رہیں گی، یقیناً آپ کا گھر تباہ ہو جائے گا۔ گھر کو بچانے کا طریقہ یہی ہے، زندگی کا نام ہی یہی ہے، کہ تھوڑی ہے آپ ایک دفعہ جب شادی ہو جاتی ہے، بچے ہیں آپ کے، تو آپ کی ایک لائف ہے اچھی، اس کے بعد آپ کی لائف ایک ڈسٹرب ہو جاتی ہے، آپ کی لائف کی ہو جاتی ہے، ایک دوسرا نام آ جاتا ہے، آپ کے بچے بھی الگ، اور وہ ہسبینڈ بھی آپ کا دوسری شادی کر لیتا ہے، آپ بھی کر لیتے ہیں، ایک نام آپ کے اوپر آ جاتا ہے دوسری شادی کا، کہ ہاں بھائی اس کی وہاں دوسری شادی اس کی، تو کوشش کریں اپنی ایک ہی شادی کو بچائیں نا، آپ کا ایک زندگی اور لائف میں ایک اچھا نام رہے گا کہ آپ کی ایک اچھی لائف ہے۔ تو اسی طرح مرد کے اوپر ہے کہ اگر وہ ایک اچھا مرد ہے، وہ اپنی بیوی کی عزت بھی کرتا ہے اور خیال بھی رکھتا ہے سب کچھ، اس کے بعد بھی اس کی بیوی اگر بہت جھگڑی اڑی ہے، غصہ کرتی ہے، تو اس کو چاہیے تھوڑی دیر خاموش ہو جائے، کچھ دیر خاموشی اختیار کر لے، جب وہ خاموش ہو جائے پھر وہ تھوڑی دیر کے بعد اس کا موڈ دیکھے، پھر اس کو وہ سنائے، بولے بھائی آپ نے یہاں غلط بولا، یہاں غلط بولا، یہ ہے وہ، تو وہ ایک معاملہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور یقیناً اس کو بھی احساس ہوگا کہ میں نے غلط بولا، اور وہ بھی معافی مانگے گی۔ یہ چیز آپ کر کے دیکھیں، یہ واقعی بھی بہت اچھا طریقہ ہے، اس سے ایک محبت بھی بڑھ جاتی ہے اور ایک احساس بھی پیدا ہوتا ہے، مگر جہاں دونوں برابر جا رہے ہوتے ہیں نا، وہاں بڑا مشکل ہو جاتا ہے، وہاں تباہی ہو جاتی ہے، کسی کے بچے رہ جاتے ہیں، کوئی بھی دوسرا آپ کے بچوں کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، مرد کا کیا ہے، وہ تو آپ دوسری شادی کر لے گا، لیکن آپ کی زندگی برباد، داغ پڑ جائے گا آپ کی زندگی پہ، بہت ساری چیزیں، بہت ساری معاشرے کی باتیں کیسے ایکسیپٹ کر سکتا ہے بندہ، نہیں کر سکتا۔ تو کوشش یہ کریں کہ آپ یہ چیزیں اپنائیں، ایک خاموش رہے ایک بولے، ایک خاموش رہے ایک بولے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ معاملہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور گھر بھی تباہ نہیں ہوتی۔ اب پتہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کی محبت کا تو کیا اندازہ لگا سکتا ہے بندہ، تو وہ کہیں سے آئے تھے، تو انہوں نے جب حضرت عائشہ سے پانی مانگا، تو حضرت بی بی عائشہ جب پانی لے کے آئی ایک بول کے اندر، اسی بول تو وہ ان کے گھر میں وہ ایک بول تھا جس میں وہ پانی پیتے تھے، تو وہ پہلے انہوں نے حضرت عائشہ نے تھوڑی دیر پہلے اسی میں پانی پیا تھا، جب وہ آئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے پانی مانگا، تو انہوں نے جا کے وہ اسی بول میں پانی ان کو دیا، جب وہ پینے لگے تھے پانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے حضرت بی بی عائشہ کو بلایا اور کہا کہ آپ نے کس طرف سے پانی پیا تھا اس بول کے اندر لب لگا کے، تو انہوں نے کہا کہ یہاں سے پیا تھا، تو انہوں نے بھی اسی جگہ سے پانی پیا جہاں سے بی بی عائشہ نے پانی پیا تھا، یعنی کہ ان کی محبت تھی، تو انہوں نے مطلب اگر بی بی عائشہ یہ دیکھ رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہاں تو مجھ سے تو میں نے پانی پیا تھا، تو انہوں نے کہا میں نے پوچھا تو اس لیے تھا نا کہ کہاں سے آپ نے پانی پیا، میں بھی وہیں سے پانی پیوں، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ تو ان جیسی ہستیاں ایسے چلتی تھیں، تو ہم مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گھر تباہ کر دیتے ہیں، بچوں کو بیچاروں کے مستقبل فیوچر تباہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کے ماں باپ کے سایہ نہیں ملتا، ماں باپ اپنی اپنی شادیاں کر کے سائڈوں پہ ہو جاتے ہیں، اب بچے بیچارے ان کا کیا قصور۔ تو اپنی لائف میں یہ چیزیں لائیں، چینجنگ لائیں، کوشش کریں کہ آپ اپنے بچوں کی تربیت ہم اچھی کریں، اچھے مستقبل بنائیں، ان لڑائی جھگڑوں سے دور رہیں، تاکہ ان معاملے سلجھے رہیں اور ہمارے بچوں کے فیوچر بھی اچھے ہوں اور ہمارے لیے بھی یہ معاملات اچھے ہوں۔ آمین۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کر دیجیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی، جب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔